बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पंजाब डिजिटल, मैं हूं रजब अली भट्टी। जैसे कि आपको मालूम है कि तांदला वाले में वहाँ पर 3 भाइयों का कत्ल होता है और 1 ज़ख्मी होता है, और ये वाक़या थाना में होता है। थाना में जो है कुछ लोग जो हैं वो सीढ़ी लगा के दीवार फलांगते हैं और दीवार फलांग के अंदर आते हैं, और अंदर आके इन लोगों ने जो है वो फायरिंग करते हैं, 3 भाइयों को कत्ल करते हैं और 1 उसमें ज़ख्मी होता है। इसके कत्ल के बाद जो है इसकी काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं वो जो सामने आ रही हैं, ऐसे ऐसे इंकशाफ हैं जो सामने आ रहे हैं। पहली बात तो ये है कि ये तीनों भाई तकरीबन अक्टूबर में ये अपनी गिरफ्तारी दे रहे हैं। 3 माह तकरीबन हो चुके हैं, पुलिस की कस्टडी में है, लेकिन कत्ल होने से 3 दिन पहले पुलिस गिरफ्तारी डाल रही है। अब ये चीज़ समझ नहीं आई कि गैर कानूनी कस्टडी में 3 माह पुलिस ने क्यों इनको रखा हुआ था। और दूसरी बात इसमें यह भी अब सामने आ रही है कि एक 10 अक्टूबर को वाक़या होता है जिसमें 3 लोगों का कत्ल होता है, जिसका नाम है हाकनिवाज, मकसूद और वकार भट्टी। ये कोई ट्रैक्टर के पास खड़ा है, उसका सामान लेने आया है, तो उस फायरिंग में ये कत्ल होता है। 10 अक्टूबर को जो वाक़या होता है वो इमरान करता है, इन तीनों का जो भाई है इमरान वो करता है। अब अगर 10 अक्टूबर की बात की जाए तो 10 अक्टूबर को जो इन लोगों का डाटा आता है वो सामने, उसमें जो उस्मान है ये लाहौर में है, इसकी लोकेशन लाहौर की आती है। इसके साथ जो इसका दूसरा भाई है नासिर, जो कत्ल हुआ है, नासिर जेल में है, डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद जेल में। ये किसी और केस में कस्टडी जेल में मौजूद है। ये उस कत्ल के तकरीबन 4-5 दिन बाद जब रिहा होता है तो ये आके फिर गिरफ्तारी देता है। तीसरा भाई है इनका बिलाल। अब ये जो बिलाल है, ये बिलाल उम्रे पे है उस दौरान, जिस दौरान ये कत्ल होता है, तो ये मुल्क से भी बाहर है, ये उम्रे पे है। इसके भी उन्होंने डॉक्यूमेंट्स, आजकल जदीद दौर है, हर चीज़ की लोकेशन डॉक्यूमेंट्स आ जाते हैं, तो ये बिलाल उम्रे के ऊपर होता है। अब यहाँ पे जो आसिफ है वो भी सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद में मौजूद है, उसकी लोकेशन भी आती है, उसके वहाँ पे डॉक्यूमेंट, CCTV फुटेज, ये तमाम चीज़ें आती हैं। अब जो पुलिस ने FIR दी है वो अब ये हुआ है कि FIR थाना सदर ने नहीं, थाना सिटी ने दी है। हालांकि थाना सदर की हवालात में इन लोगों का कत्ल हो रहा है तो थाने सदर में होनी चाहिए, लेकिन FIR फिर थाना सिटी में हो जाता है। इसके अलावा भी काफ़ी ऐसी चीज़ें आई हैं, CCTV कैमरे की फुटेज कुछ बता रही है कि मुल्ज़मान के चेहरे साफ़ हैं, कितने लोग आए हैं, कौन कत्ल कर गया है, और इधर से पुलिस FIR का जो मैटर है वो भी सारा तब्दील करके बैठी है। वर्षा जो है वो सरापा एहतजाज हैं कि हमारे जो FIR है वो पुलिस अपनी मुद्दत में दे के बैठी है, तो हमें मुद्दई बनाया जाए। ये चीज़ें तो अब आ रही हैं आस्ता आस्ता सामने। अब इस चीज़ के ऊपर अगर बात करें तो 3 माह इन लोगों को कस्टडी में रखा हुआ है, पुलिस ने इनका तमाम डाटा भी लिया है, इन तमाम लोगों को चेक भी किया गया है कि इनमें कौन कौन जो है वो कहाँ कहाँ पे पाया गया है। इमरान जो है इनका 5वां भाई है, उसने कत्ल किया है। इमरान ने ये चीज़ खुद बताई है कि मकसद है कि मैंने कत्ल किया, और बाकी 4 भाई जो हैं वो अपनी लोकेशन भी दे रहे हैं, अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स भी दे रहे हैं, अपनी तमाम चीज़ें भी दे रहे हैं। उम्रे वाला जो है उसके पास टिकट आने जाने का वो भी दे रहा है, वहाँ पर उम्रे पे गया है, उसकी भी तमाम चीज़ें हैं। जो फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट जेल में है उसका भी तमाम जो वो रिहा हो रहा है तो उसकी चीज़ें आ रही हैं। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट वाला भी। लेकिन पुलिस इनको 3 माह क्या करती रही है? 3 माह इनको पुलिस अपनी कस्टडी में रखा है, निजायज़ रखा है। अगर वो गैर कानूनी जो है वो कस्टडी में रखा गया है, इन लोगों की जो है अमवात हुई है, इनको जो मारा गया है, वो तो इसमें तो ये ज़ाहिर हो रहा है कि पुलिस ने खुद मरवाया है और इसमें पुलिस मुलव्वस है। अगर पुलिस साजबाज नहीं थी तो इन लोगों को 2 माह 3 माह जो है 2 माह तो तकरीबन 26-27 दिन जो पुलिस ने गैर कानूनी कस्टडी में रखा है, वो क्यों रखा है? 3 माह में इतनी लंबी तफ्तीश तो नहीं चलती। 4 दिन पहले वो इनका कर रहे हैं कि जी इनकी गिरफ्तारी डाल रहे हैं कि हमने ये बंदे जो हैं 4 बंदे हमने फलां कत्ल में जो 10 अक्टूबर को कत्ल हो रहा है उसमें हमने 4 बंदे जो हैं वो अरेस्ट कर लिए हैं। भाई आप 3 दिन पहले कर रहे हैं, 2 माह 27 दिन इन लोगों को आप थाने में रख के बैठे हैं, तो उनको बुलावा ही दे रहे हैं ना कि आए जी हमने आपके बंदे पकड़े हुए हैं, आप इनको मार दें।
وہ لوگ آتے ہیں تھانے میں مار کے چلے جاتے ہیں اور ہماری پولیس دیکھتی رہ جاتی ہے۔ ایک کانسٹیبل جس کا ہمارے وہ ایس پی صاحب بھی بتا رہے تھے، ڈی ایس پی صاحب بھی، کہ وہ بڑا بہادر تھا اور اس نے جناب بڑی دلیری کی ہے۔ بھائی اس نے دلیری تو یہ کی ہے کہ اس دلیری میں یہ لوگ جو ہیں مارے گئے ہیں، اسی کی دلیری کے دوران ہی مارے گئے ہیں۔ مزہ تو تب تھا نا کہ وہاں پہ ان کو بچایا جاتا۔ ان تینوں کو آپ نے چاروں کو حوالات میں رکھا ہوا تھا، چاروں جو ہیں وہ ان کو مارا گیا ہے۔ ایک آصف زخمی ہوا ہے، اس کی قسمت ہے اپنی طرف سے تو وہ مار کے چلے گئے ہیں، لیکن تین لوگوں کا قتل ہو جاتا ہے اور اس کے بعد انکوائریاں سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ اب وہ انکوائریاں چل رہی ہیں، جو یہ مرنے والے ہیں ان کے جو لواحقین ہیں ان کا ابھی بھی سراپا احتجاج ہیں، وہ ابھی بھی یہی چیز اٹھا رہے ہیں کہ جناب ہماری جو ایف اے آر ہے وہ ہماری مدعیت میں دی جائے۔ صاف ظاہر ہے مرنے والوں کے لواحقین ورثہ تو وہی ہیں، ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ یہ جو ایف اے آر ہے انہی کی کسٹڈی، انہی کو مدعی بنایا جاتا، نہ کہ یہاں پہ پولیس مدعی بنتی۔ اور ہمارے آر پی او صاحب نے 8 اہلکاروں کے خلاف کارروائی بھی کی ہے، ان کو معطل بھی کیا گیا ہے، کلوز ٹو لین بھی کیا گیا ہے۔ یہ لوگ پھر بحال ہو جائیں گے، نئے تھانے میں آ جائیں گے، اس میں نہیں لگیں گے، لیکن جو قتل ہو گئے ہیں وہ واپس نہیں آئیں گے۔ تو اب ورثہ کا یہی کہنا ہے کہ ہم نے تمام چیزیں جو ہیں وہ پہلے بھی دی تھی، 3 ماہ پہلے بھی ہم نے ڈیٹا دیا تھا کہ یہ بندہ فلاں فلاں جگہ پر پایا گیا ہے، یہ بے قصور ہیں، لیکن پولیس ان کو اسی طرح 3 ماہ جو ہے وہ اپنی کسٹڈی میں رکھتی ہیں۔ 3 دن پہلے ان کی گرفتاری ڈال دیتے ہیں، 3 دن بعد ان بندوں کے اوپر فائرنگ ہو جاتی ہے، 3 بندے قتل ہو جاتے ہیں، 1 بندہ اس میں زخمی ہو گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اس چیز کے اوپر کیا آئی جی پنجاب نوٹس لیتا ہے، سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ کیا نوٹس لیتے ہیں، کیا ان لوگوں کو انصاف ملے گا، یا جس طرح یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ایف اے آر میں، سی سی ٹی وی کیمرے میں یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اس میں آپس میں مل نہیں رہی، چینجنگ آ رہی ہے، کوئی چیز ایف اے آر میں اور ہے، سی سی ٹی وی کیمرے جو ہیں اس میں ویڈیو اور نظر آ رہی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں اگر تھانہ صدر اور تھانہ سٹی کی بات کی جائے تو ان میں دیوار نہیں ہے، بالکل اوپن ایریا ہے، دونوں تھانے میں ادھر ادھر جا سکتے ہیں۔ دونوں تھانوں میں کافی نفری ہوتی ہے، تحصیل کے تھانے ہیں، بڑے تھانے ہیں، نفری بھی کافی ہوگی، لیکن وہ لوگ دیوار پھلانگ کے آتے ہیں اور ان لوگوں کو قتل کر کے چلے جاتے ہیں۔ ابھی تک اس کا کوئی بھی ایسا لائے عمل پولیس کی جانب سے نہیں بنایا گیا، یا ایسی چیز سامنے نہیں آئی گئی، پولیس کی جانب سے کوئی اتنی بڑی پریس کانفرنس نہیں کی گئی، یا تو دوسرے دن ہی اس طرح کا کوئی ایسا واقعہ آتا کہ یہ لوگ پولیس کسٹڈی میں ہوتے، ان کو بٹھا کے وہاں پہ پولیس پریس کانفرنس کرتی کہ یہ بندے ہم نے گرفتار کر لیے ہیں، ان کو ہم کافر کردار تک پہنچائیں گے کہ انہوں نے تھانے پہ حملہ کیسے کر لیا ہے۔ لیکن ابھی تک تو اس میں کوئی بھی ایسا سراغ نہیں نظر آیا۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اس طرح اس میں کوئی نیا انکشاف آیا ہے تو پھر ہی ہو سکتا ہے، لیکن ابھی تک اس میں جو ان لوگوں کے ڈیٹے آئے ہیں یا ان لوگوں نے بتایا ہے کہ ہم نے 3 ماہ پہلے جو ہے خود پولیس کو گرفتاری دی ہے اور اس کے بعد ہم نے پولیس کو تمام ڈیٹا دیا ہے کہ یہ لوگ فلاں فلاں جگہ پہ تھے، عمران نے آ کے 10 اکتوبر کو قتل کیے ہیں۔ تو اب اس میں ان لوگوں کو تینوں کی تو اموات ہو گئی ہے، آصف زخمی ہیں، ابھی لواحقین یہی سراپا احتجاج ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی پولیس میں جو ایف اے آر دی گئی ہے وہ ہماری کا جو مدعیت میں دی جائے، پولیس کی مدعیت میں نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے اوپر دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں افسران جو وہ آئی جی پنجاب صاحب کیا نوٹس لیتے ہیں اور یہاں پہ اس میں کوئی نیا انکشاف آئے گا۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نے